रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ रिज़्क़न तय्यबा अमलन मुतक़ब्बला। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इससे पहले वीडियो में हमने आयत नंबर 73 मतलब कि 73 तक हम पढ़ चुके हैं। अब आगे का लेसन पढ़ते हैं, लेकिन पहले हमने अरेबिक की कुरान के अरेबिक और तर्जुमा और तफसीर तीनों पढ़ा करते थे। आज के बाद से हम सिर्फ तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। आइए पढ़ते हैं और देखते हैं अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं नेक्स्ट आयत में। आयत नंबर 74 में तर्जुमा। चुनांचा हमने कहा कि इस मकतूल को उस गाय के एक हिस्से से मारो। इसी तरह अल्लाह मुर्दों को जिंदा करता है और तुम्हें अपनी कुदरत की निशानियां दिखाता है ताकि तुम समझ सको। इस वाक़ये की तफसील तारीखी रिवायत में यह आई है कि बनी इसराइल के एक शख्स ने अपने एक भाई को उसकी मीरास हासिल करने की खातिर कत्ल किया और उसकी लाश सड़क पर डाल दी। फिर खुद ही हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास शिकायत लेकर पहुंच गया कि कातिल को पकड़ कर सजा दी जाए। इस मौके पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से उन्हें गाय ज़बह करने को कहा, जिसका वाक़या ऊपर गुजर चुका है। जब गाय ज़बह हो गई तो आपने फरमाया कि गाय का कोई अजू उठाकर मतलब कि कोई हिस्सा उठाकर मकतूल की लाश पर मारो तो वह जिंदा होकर कातिल का नाम बता देगा। चुनांचे ऐसा ही हुआ और इस तरह कातिल को पूरा पोल खुल गया और वह पकड़ा गया। कातिल की दरियाफ्त के लिए तरीका अख्तियार करने का एक फायदा तो ये हुआ कि कातिल को कोई बहाना बनाने का रास्ता बंद हो गया और दूसरा फायदा ये कि मुर्दों को जिंदा करने की खुदाई ताकत का अमली मुजाहरा करके उन लोगों की जबानें बंद कर दी गई जो दूसरी जिंदगी को नामुमकिन समझते थे। गलबन इस वाक़ये के बाद ही बनी इसराइल ने ये तरीका जारी हुआ कि जब कोई शख्स मकतूल पाया जाए और कातिल का पता न चल रहा हो तो एक गाय ज़बह करके उस पर अपने हाथ धोएं और कसम खाएं कि हमने उसे कत्ल नहीं किया, जिसका जिक्र बाइबल की किताब तसना में आया है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं आयत नंबर 74 में, इस सब के बाद तुम्हारे दिल भी फिर सख्त हो गए, यहाँ तक कि वैसे हो गए जैसे पत्थर, बल्कि सख्ती में कुछ उनसे भी ज्यादा, क्योंकि पत्थरों में से कुछ ऐसे भी होते हैं जिनसे नहरें फूट बहती हैं और उनमें से कुछ वो होते हैं जो खुद फट पड़ते हैं और उनसे पानी निकल आता है और उन्हीं में वो पत्थर भी हैं जो अल्लाह के खौफ से लुढ़क जाते हैं और उसके बरखिलाफ जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उसे बेखबर नहीं है। यानी बाज मरतबा इसकी तफसीर है, यानी बाज मरतबा तो पत्थरों से चश्मे निकल आते हैं, जैसा कि बनी इसराइल खुद देख चुके थे कि किस तरह एक संगलाख चट्टान से पानी के चश्मे बह पड़े थे। मतलब कि अल्लाह पाक ने बनी इसराइल की खातिर जो पहाड़ों में से चट्टानों में से जो 12 चश्मे जारी किए थे उसके बारे में यहाँ जिक्र हो रहा है। देखिए पीछे आयत नंबर 60 में जिक्र हुआ था। और बाज़ औक़ात भारी मिक़दार में तो पानी नहीं निकलता, मगर पत्थर सख्त होकर थोड़ा बहुत पानी निकाल देता है। मतलब कहीं कहीं बहुत ज़्यादा पानी नहीं जारी होता है, कहीं थोड़ा बहुत भी पानी जारी होता है। और कुछ पत्थर अल्लाह के खौफ से लुढ़क भी पड़ते हैं। कुछ पत्थर ऐसे होते हैं जो अल्लाह के खौफ से डर जाते हैं, लुढ़क जाते हैं। यहाँ पे वही जिक्र हो रहा है, मगर उनके दिल ऐसे सख्त हैं कि ज़्यादा नहीं पसीजते। किसी जमाने में ये बात कुछ लोगों की समझ में नहीं आई थी कि पत्थर जैसी बेजान चीज में खौफ का क्या तस्वर हो सकता है, लेकिन कुरान करीम ने कई जगहों पर यह हकीकत वाज़ेह फरमाई है कि जिन चीजों को हम बजाहिर बेजान या बेशऊर समझते हैं उनमें भी कुछ न कुछ शऊर मौजूद होता है। मसलन देखिए सूरह बनी इसराइल और सूरह अहज़ाब में लहजा अगर अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि कुछ पत्थर अल्लाह के खौफ से लुढ़क जाते हैं तो उसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं है। आज तो साइंस भी रफ्ता रफ्ता इस नतीजे पे पहुंच रही है कि जमादात में भी नमो और शऊर की कुछ न कुछ सलाहियत मौजूद होती है। नेक्स्ट आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 75 में तर्जुमा। मुसलमानों, क्या अब भी तुम्हें ये लालच है कि ये लोग तुम्हारे कहने से ईमान ले आएंगे, हालांकि इनमें से एक गिरवा के लोग अल्लाह के कलाम सुनते थे, फिर उसको अच्छी तरह समझने के बाद भी जानते बूझते उसमें तहरीफ कर डालते थे। इसकी तफसीर यहाँ पे नहीं बयान की गई है,
یہ بات جان لیجیے کہ ہم جو قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں وہ مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب کا کیا ہوا ترجمہ اور تفسیر ہے۔ نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 76 میں، مطلب 76 میں ترجمہ۔ اور جب یہ لوگ ان مسلمانوں سے ملتے ہیں جو پہلے ایمان لا چکے ہیں تو زبان سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم بھی ایمان لے آئے، ہم بھی ایمان لے آئے ہیں۔ اور جب یہ ایک دوسرے کے ساتھ تنہائی میں جاتے ہیں تو آپس میں ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ کیا تم ان مسلمانوں کو وہ باتیں بتاتے ہو جو اللہ تعالیٰ نے تم پر کھولی ہے تاکہ مسلمان تمہارے پروردگار کے پاس جا کر انہیں تمہارے خلاف دلیل کے طور پر پیش کرے۔ کیا تمہیں اتنی بھی عقل نہیں؟ اس کی تفسیر ہے، تورات میں آخر زمانے میں آنے والے نبی کی جو پیشن گوئیاں موجود تھی وہ تمام تر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صادق آتی تھی۔ بعض منافق یہودی جو مسلمانوں کے سامنے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتے تھے یہ پیشن گوئیاں مسلمانوں کو سنا دیتے تھے۔ اس پر دوسرے یہودی تنہائی میں ان کو ملامت کرتے تھے کہ مسلمان ان پیشن گوئیاں کو جان لیں گے تو قیامت میں ہمارے خلاف استعمال کریں گے اور ہمارے پاس ان کا کوئی جواب نہ ہوگا۔ ظاہر ہے کہ انتہائی بیوقوفی کی بات تھی، کیونکہ اگر مسلمانوں سے یہ پیشن گوئیاں چھپا بھی لی جائیں تو اللہ سے تو نہیں چھپ سکتے تھے۔ نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 77 میں، مطلب کہ 77 میں، کیا یہ لوگ جو ایسی باتیں کرتے ہیں یہ نہیں جانتے کہ اللہ کو ان ساری باتوں کا خوب علم ہے جو وہ چھپاتے ہیں اور جو وہ ظاہر کرتے ہیں۔ نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 78 میں، مطلب کہ 78 میں، اور ان میں سے کچھ لوگ ان پڑھ ہیں جو کتاب تورات کا علم تو رکھتے نہیں، البتہ کچھ آرزو میں پکائے بیٹھے ہیں اور ان کا کام بس یہ ہے کہ وہ ہم گمان باندھے رہتے۔ نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 79 میں، مطلب کہ 79 میں ترجمہ۔ تباہی ہے ان لوگوں کی جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں پھر لوگوں سے کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے ہے تاکہ اس کے ذریعے تھوڑی سی آمدنی کما لیں۔ بس تباہی ہے ان لوگوں پر اس تحریر کی وجہ سے بھی جو ان کے ہاتھوں نے لکھی، اور تباہی ہے ان پر اس آمدنی کی وجہ سے بھی جو وہ کماتے ہیں۔ اس کا ترجمہ ہے، نہیں اس کی تفسیر ہے، یہاں قرآن کریم نے ترتیب میں یہ رکھی ہے کہ پہلے ان یہودی علماء کا ذکر فرمایا ہے جو تورات میں جان بوجھ کر رد و بدل کرتے تھے، پھر ان ان پڑھ یہودیوں کا جنہیں تورات کا علم تو تھا نہیں مگر انہیں مذکورہ بالا علماء نے ان جھوٹی آرزو مبتلا کر رکھا تھا کہ سارے یہودی اللہ کے لاڈلے ہیں اور وہ ہر بہر صورت جنت میں جائیں گے۔ ان کا سارا علم اسی قسم کے گمانوں پر مشتمل تھا، چونکہ مطلب ان کا گمان تھا کہ وہی جنت میں جائیں گے۔ چونکہ ان کے اس گمان کی بنیادی وجہ علماء کی تحریفات تھی، اس لیے آیت نمبر 96 میں ان کی تباہی کا خاص طور پر ذکر فرمایا گیا ہے۔ نیکسٹ آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ آیت نمبر 80 میں، مطلب 80 میں، اور یہودیوں نے کہا کہ ہمیں گنتی کے چند دنوں کے علاوہ آگ ہرگز نہیں چھوئے گی۔ آپ ان سے کہیے کہ کیا تم نے اللہ کی طرف سے کوئی عہد لے رکھا ہے جس کی بنا پر وہ اپنے عہد کے خلاف ورزی نہیں کر سکتا، یا تم اللہ کی ذمہ وہ بات لگا رہے ہو جس کا تمہیں کچھ پتہ نہیں۔ ہماری ویڈیو یہیں تک سماپت ہوتی ہے، اسے آگے کا قرآن کا ترجمہ اور تفسیر ہم نیکسٹ ویڈیو میں کریں گے۔ تب تک یہیں پہ ہم ختم کرتے ہیں، اور قرآن پڑھنے میں ہم سے کوئی غلطی ہو، کہیں مسٹیک ہو تو ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری غلطیوں کو، ہماری خامیوں کو معاف فرمائے اور ہمیں قرآن کو پڑھنے کی، سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔